कुरुलिश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज की हमारी ये वीडियो इस सीरीज़ के अगले एपिसोड के हवाले से बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव और ज़बरदस्त होने जा रही है, जिसमें हमारे टॉपिक्स ये रहेंगे कि आखिर होलोफिरा पर इल्ज़ाम लगाकर इसे अंदर क्यों किया जा रहा है। यानी क्या ये अलाउद्दीन का कोई प्लान है या फिर अलाउद्दीन को कोई ऐसी चीज़ मिली जिसकी वजह से उसका होलोफिरा पर शक हुआ कि होलोफिरा ही इनके दरमियान मौजूद गद्दार है। तो हमारी इस वीडियो का पहला टॉपिक तो होलोफिरा होगी कि आखिर अगले एपिसोड में होलोफिरा के साथ क्या होगा, जबकि दूसरा सवाल यानी दूसरा टॉपिक हमारा ये होने जा रहा है कि आखिर अगले एपिसोड में उस्मान बे याकूब बे का साथ देते हुए किस तरह से अपने बेटे ओरहान और याकूब बे के बेटे महमद को बाज़ंतीनियों के कैद से आज़ाद कराते हैं। जबकि इसके अलावा अगले एपिसोड के आने वाले इस पहले ट्रेलर में जो हमें ये सीन देखने को मिले कि वेसुलोस यानी शहर के जिस कमरे में मौजूद होता है, तो बिल्कुल उसी कमरे के अंदर ही अलाउद्दीन अपने सारे साथियों के साथ आ जाता है। तो क्या अगले एपिसोड में इसी जगह पर इस वेसुलोस की सारी सच्चाई अलाउद्दीन वालों के सामने आ जाएगी, यानी क्या अगले एपिसोड में अलाउद्दीन वालों को ये चीज पता चल जाएगी कि इनके दरमियान मौजूद गद्दार यही वेसुलोस ही है। तो नाजरीन, ये सारी मालूमात जानने के लिए हमारी आपसे सिर्फ इतनी सी दरख्वास्त रहेगी कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखेगा। दोस्तों, आज की हमारे इस वीडियो के सारे टॉपिक्स के साथ हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं होलोफिरा के हवाले से कि अगले एपिसोड में अलाउद्दीन को ऐसी कौन सी चीज मिलेगी या फिर ऐसा क्या सीन होगा जिसकी वजह से अलाउद्दीन का सीधा शक होलोफिरा पर जाएगा और जिसकी वजह से अलाउद्दीन यही समझेगा कि होलोफिरा ही इनके दरमियान मौजूद गद्दार है। तो नाजरीन, यहाँ पर सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अलाउद्दीन का होलोफिरा पर शक इस वजह से जाएगा कि एक तो इनके दरमियान सिर्फ बाज़ंतीनी यही एक ही लड़की मौजूद है, जबकि दूसरा ये कि जिस किले पर ये हमला करने जा रहे थे वो किला इसके चचा यानी बाज़ंतीनियों का कैस्टल किला था, यानी जिस किले का कमांडर और मालिक होलोफिरा का चचा था। तो बिल्कुल एक तो यही वजह हो सकती है कि अलाउद्दीन को ये शक हो कि क्या पता होलोफिरा अपने चचा का साथ देते हुए ये सारी गद्दारी करे। जबकि इसके अलावा दोस्तों, जो दूसरी चीज़ हमें देखने को मिली और जिसके चांसेस अगले एपिसोड में होने के बहुत ही ज़्यादा हैं, वो ये कि अगले एपिसोड में वेसुलोस को ये चीज़ पहले ही पता चल जाएगी कि अलाउद्दीन वाले उस गद्दार के पीछे हैं, यानी इन्हीं के ही पीछे हैं। तो बिल्कुल अगले एपिसोड में वेसुलोस को कोई ऐसा प्लान बनाना होगा जिसकी वजह से उस्मान बे या फिर अलाउद्दीन वालों का सारा शक किसी और पर चला जाए, ना कि इन पर आए। तो बिल्कुल दोस्तों, अगले एपिसोड में हम ये चीज़ देखने जा रहे हैं कि वेसुलोस होलोफिरा के कमरे में कोई ऐसी निशानी रखेगा या फिर कोई ऐसी चीज रखेगा जिसको देखने के बाद अलाउद्दीन वाले ये सारे यही सोचेंगे कि ये सारी की सारी गद्दारी के पीछे होलोफिरा है। वेसुलोस ये चीज बिल्कुल वैसे करेगा जैसा कि पहले एक बार बाइंदर सरदार को फंसाने के लिए उनके कमरे में वो सोना रख के आया था। तो बिल्कुल अगले एपिसोड में जब अलाउद्दीन होलोफिरा के कमरे की तलाशी लेगा तो उसे कोई ऐसी चीज देखने को मिलेगी जिससे इन सब का ध्यान सिर्फ होलोफिरा पर ही चला जाएगा कि इनके दरमियान ये गद्दार सिर्फ होलोफिरा ही है। लेकिन इसके अलावा नाजरीन, अगर हम ये बात करें कि वेसुलोस जब होलोफिरा के कमरे में वो निशानी रखने के लिए आएगा, तो क्या यहाँ पर वेसुलोस की सच्चाई भी सबके सामने आ जाएगी या फिर नहीं। तो नाजरीन, इस ट्रेलर में दिखाए जाने वाले सारे सीन्स के मुताबिक अगले एपिसोड में ये सिनेरियो बनेगा कि होलोफिरा पर शक दिलवाने के लिए वेसुलोस होलोफिरा के कमरे में निशानी रखने के लिए आएगा। तो बिल्कुल उसी टाइम अलाउद्दीन भी होलोफिरा के कमरे की तलाशी लेने के लिए उसी जगह पर आ जाएगा। बिल्कुल यही सीन हमें इस ट्रेलर में देखने को मिले कि वेसुलोस हैरान होकर यानी परेशान होकर दरवाजे की तरफ देखता है कि कोई आ रहा है, और फिर इसके अगले सीन में हमें यही चीज देखने को मिलती है कि अलाउद्दीन अपने सारे साथियों के साथ इस कमरे के अंदर दाखिल होता है। तो अब अगले एपिसोड में अलाउद्दीन के इस कमरे के अंदर दाखिल होने से पहले वेसुलोस अपना काम खत्म करके यहाँ से चला जाएगा, और फिर अलाउद्दीन होलोफिरा के कमरे में आकर देखेगा, यानी वो निशानी देखेगा जो वेसुलोस रख के जाएगा, और फिर बिल्कुल उसी निशानी के ही मुताबिक अलाउद्दीन का शक होलोफिरा पर जाएगा और होलोफिरा को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। लेकिन अगले एपिसोड में ना तो वेसुलोस की सच्चाई इन सब के सामने आएगी, और दोस्तों ना ही अलाउद्दीन और बाकी सारे इस बात पर राजी होंगे कि इस सारी गद्दारी के पीछे होलोफिरा हो सकती है। लेकिन अगले एपिसोड में होलोफिरा के खिलाफ जो सबूत अलाउद्दीन को मिलेगा, उससे अलाउद्दीन को इस बात का पूरा अंदाजा हो जाएगा कि इनके दरमियान कोई गद्दार जरूर मौजूद है, और वो अपनी सच्चाई छुपाने के लिए ये सारे के सारे सबूत होलोफिरा के खिलाफ इस्तेमाल करते हुए इनका शक होलोफिरा पर दिलवा रहा है। तो बिल्कुल इसी प्लान के तहत ही अलाउद्दीन उन सबूतों
معلوماتوں کے مطابق ہولوفیرا کو گرفتار تو کر لے گا، لیکن یہ چیز علاؤدین کو بھی پتا ہوگی کہ اس سارے کے پیچھے کوئی اور غدار ہے، ہولوفیرا نہیں ہے۔ مگر ناظرین اب آگے علاؤدین کیا کرے گا، یعنی اس سے آگے علاؤدین کا کیا پلان ہوگا، یہ چیز ہم اگلے ہی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے۔ یعنی اگلے ایپیسوڈ میں ہی ہمیں مکمل تفصیل سے یہ چیز دیکھنے کو ملے گی کہ آخر علاؤدین ویسلوس یا پھر اس غدار کے خلاف کیا پلان بناتا ہے۔ اب ہماری یہ ساری معلومات تو ہو گئی ویسلوس اور ہولوفیرا کے حوالے سے، مگر ناظرین اب ہم یہ بات کریں گے کہ آخر اگلے ایپیسوڈ میں عثمان بے کون سا پلان بنائیں گے جس کی وجہ سے، یعنی جس کے تھرو اگلے ایپیسوڈ میں عثمان بے اپنے بیٹے اورہان اور یعقوب بے کے بیٹے مہمت کو بازنطینیوں کے قبضے سے آزاد کرا لیں گے۔ دوستو جیسا کہ میں آپ کو اپنی پچھلی ویڈیو میں یہ معلومات دے چکا ہوں کہ عثمان بے سب سے پہلے تو یعقوب بے پر بہت غصہ ہو رہے تھے کہ اگر یعقوب بے نے بازنطینیوں پر حملہ کرنا بھی تھا تو تقریباً ایک زبردست منصوبے کے تحت کرتے، ایسے اپنے دونوں شہزادوں کو ان کے درمیان بھیج دینا بہت ہی بڑی غلطی ہے۔ تو اب ہم اگلے ایپیسوڈ میں یہی چیز دیکھنے جا رہے ہیں کہ ان ساری چیزوں کو لیڈ عثمان بے خود ہی کریں گے، اور عثمان بے یعقوب بے کے ساتھ مل کر یہ پلان بنائیں گے کہ یعقوب بے ان بازنطینیوں کے پاس جائیں گے اور ان بازنطینیوں کو اپنے بیٹوں کے بدلے میں یہ سارے قلعے واپس دینے کا کہیں گے۔ بالکل یہی چیز ہم اس ٹریلر میں بھی دیکھ چکے ہیں کہ یعقوب بے عثمان بے کے سپاہیوں کے ساتھ مل کر اس بازنطینی تیکفور کے ساتھ ملاقات کر رہے ہوتے ہیں اور انہیں اپنی مہر کے مطابق یہ سارے قلعے واپس کر رہے ہوتے ہیں۔ بالکل اسی کے ساتھ دوستو ہم یہ چیز دیکھیں گے کہ یعقوب بے یہ سارے قلعے واپس کرنے کے بعد اپنے دونوں ہی بیٹوں کو یعنی اورہان اور مہمت کو واپس لے کر آ جائیں گے، لیکن اس کے پیچھے عثمان بے کا منصوبہ یہ ہوگا کہ تقریباً یا تو ان قلعوں میں پہلے سے ہی عثمان بے کے سارے سپاہی موجود ہوں گے جو کہ عثمان بے کے حکم کے مطابق اورہان اور مہمت کے آزاد ہونے کے فوراً بعد ان بازنطینیوں پر حملہ کر دیں گے۔ یعنی یا تو بالکل ایسا ہوگا کہ اورہان اور مہمت کے آزاد ہونے کے بعد عثمان بے کے سارے سپاہی عثمان بے کے ساتھ مل کر ہی بازنطینیوں پر حملہ کر کے اپنے یہ سارے کے سارے قلعے دوبارہ سے واپس کر لیں گے، یا پھر ایسا ہوگا کہ عثمان بے کسی اور طریقے سے یہ سارے قلعے دوبارہ سے حاصل کر لیں گے۔ لیکن دوستو اگلے ایپیسوڈ میں ہمیں یہ چیز دیکھنے کو بالکل نہیں ملے گی کہ عثمان بے اتنی آسانی کے ساتھ ان سارے تیکفوروں کو یہ سارے قلعے واپس کر دیں گے۔ تقریباً اس اگلے ایپیسوڈ میں ہمیں ایک بار پھر سے عثمان بے کے زبردست یہ چالیں دیکھنے کو ملیں گی، یعنی جیسا کہ پچھلے ایپیسوڈ میں ہمیں عثمان بے کے یہ زبردست سینز دیکھنے کو ملے کہ نہ تو عثمان بے نے ان منگولوں کو وہ اپنا سونا دیا اور نہ ہی منگول کمانڈر کو ایسے ہی آزاد چھوڑ دیا۔ تو بالکل اگلے ایپیسوڈ میں یہی چیز ہمیں ایک بار پھر سے زبردست طریقے کے ساتھ دیکھنے کو ملے گی کہ نہ تو عثمان بے ان بازنطینیوں کو اپنے یہ قلعے واپس کریں گے اور نہ ہی اپنے دونوں بیٹوں کو ان کے قید میں رہنے دیں گے۔ عثمان بے کے اس پلان کے تحت اگلے ایپیسوڈ میں ایک طرف یعقوب بے اپنے بیٹے اورہان اور مہمت کو لے کر یہاں سے چلے جائیں گے، جبکہ دوسری طرف عثمان بے دوبارہ سے بازنطینیوں پر حملہ کر کے یہ قلعے واپس حاصل کر لیں گے۔ باقی مزید دوستو اس حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے، آپ نے بھی مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے کہ آخر کیا عثمان بے کا اگلے ایپیسوڈ میں پلان کیا ہوگا، جبکہ نہ صرف عثمان بے بلکہ ہولوفیرا کے حوالے سے اور مہمت کے حوالے سے جو میں نے آپ کو یہ ساری معلومات بتائی، اس حوالے سے بھی آپ نے مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے کہ آخر اگلے ایپیسوڈ میں علاؤدین کس طرح سے یہ چیز پتہ چلائے گا کہ آخر ان کے درمیان غدار کون ہے۔ تو پلیز ہمیں اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی سے کیجیے گا، جبکہ مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔